किताब और सुन्नत की मुहर लगी हो, कुरान और हदीस की मुहर लगी हो, और सन दूसरा उसूल अमले सालेह के लिए नेकी का काम किसको कहा जाएगा? हम नमाज पढ़ें दिखलावे के लिए। कुछ मैंने देखा, आसनसोल में पढ़ा रहा था, मेरे कुछ दोस्त तैयार थे और अचानक उन्होंने नमाज शुरू कर दी। मैंने पूछा, हाँ जी, कल तक तो नमाज नहीं पढ़ते थे और अभी जवानी के मरहले में हो, कहीं ऐसा तो नहीं है कि शादी का कुछ ख्वाब देख रहे हो कि अच्छे घराने में शादी हो जाए, खूबसूरत लड़की से शादी हो जाए, कहीं ऐसी तो बात नहीं है कि दुआ मांग रहे हो और नमाज स्टार्ट कर दिए, नमाज शुरू कर दी? कुछ लोग ऐसे है ना, और कुछ लोग ऐसे हैं, आप सबों को पता होगा, आप लोग बड़े तजुर्बाकार हैं, तजुर्बाकार है ना। कुछ लोग होते हैं समधी को दिखलाने के लिए, मौलाना रियासत साहब मदजिल्लहुल आली। कुछ लोग होते हैं समधी साहब आने वाले हैं, डेट दिए हुए हैं कि सोमवार के दिन इंशाअल्लाह पढ़ाएंगे, आएंगे। अब ये यहाँ वाले समधी साहब जो है, ये तो बेनमाजी है समधी साहब, अब ये एकदम कपड़ा अपनी रफीक हयात शरीक हयात से बोलती हैं, कपड़ा साफ कर दो शरीक हयात। आज तो ये कल तो जो है समधी साहब आने वाले हैं, अब शरीक हयात बेगम साहिबा कपड़ा साफ कर देती हैं और आर्जी तौर पर टेम्पोरी नमाजी पर जाते हैं। अब ऐसे नमाजियों को देखो, जब मस्जिद में पहुंचते हैं ना तो कुछ लोग अचंभे में पड़ जाते हैं कि आया वही आदमी है कि कोई और है, क्योंकि कभी टोपी पहनता नहीं है और आज टोपी पहन के आ गया है, तो समझ में लगता है कि कोई मेहमान कहीं दूसरी जगह का मेहमान तो नहीं आ गया है। लेकिन जब गौर से देखते हैं तो सोचते हैं ये तो फला साहब हैं और समधी के साथ आए हैं, बस खेला खत्म है, जान लेते हैं। सुनो, अच्छा अमल उसी को कहा जाएगा जिस अमल को रिया कराना अंजाम ना दिया जाए दिखलावे के लिए, है ना। अभी हम लोगों ने कुर्बानी की, अच्छा बकरा खरीदा किसी ने और किसी ने मोटा फरबा जानवर खरीदा। अगर उस कुर्बानी के पीछे अगर रियाकारी शामिल हो जाए तो सुनो, वो कुर्बानी नहीं होगी और उस कुर्बानी को भी अच्छा अमल नहीं कहा जाएगा। इसलिए कि उस अमल में रियाकारी आ गई, दिखलावा आ गया। नमाज पढ़ रहे हो इसलिए पढ़ रहे हो कि लोग कहेंगे नमाजी साहब, हज में जा रहे हो लोग कहेंगे हाजी साहब, उम्रे में जा रहे हो लोग कहेंगे आमिर साहब जी उम्रा करने वाले हैं, उम्रा करके आए हैं, ये भी हाजी हैं। आप दीन के काम में अपने माल को खर्च कर रहे हैं, इसलिए कि लोग कहेंगे कि ये सदका करने वाले हैं, अल्लाह के रास्ते में माल लुटाने वाले हैं। अगर मंशा यही है, अगर गर्ज़ो गायब दिखलावा है, रिया नमूद है, नुमाइश है, लोगों होशियार हो जाओ, तुम्हारी नमाजें भी कबूल नहीं की जाएंगी, तुम्हारे रोजे भी कबूल नहीं किए जाएंगे, तुम्हारे हज भी कबूल नहीं किया जाएगा, तुम्हारी नेकियां भी रायगां कर दी जाएंगी अगर आपकी नेकियों में रियाकारी की शमूलियत आ गई। सुन लो इसे, नेकी का अमल इसी को कहा जाएगा। और सुनो, नेकी का अमल इतना आसान नहीं है। बच्चे तो बहुत हो गए हमारे, है ना, हम सबों के बच्चे बहुत हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, आबादियां बढ़ गई है ना, मोहल्ले भर गए, कस्बे भर गए, गांव भर गया। कभी दुआ किया, कौन सी दुआ? वो दुआ जो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने की थी, अपनी औलाद के लिए की थी। अभी औलाद नहीं, अभी बुढ़ापे का आलम, बुढ़ापे की जिंदगी, लोगों बुढ़ापा पंखा चला दीजिए,
पसीना सूख गया तो फिर अभी 10 मिनट 15 मिनट खींच देंगे इंशाअल्लाह। हाँ, पंखा काहे चलाते हो यार, मुड़िया मुकर्रर है, पंखा चलाओगे आराम मिलेगा, तकरीर नहीं छोड़ेंगे। हम दाएं बाएं देखते नहीं हैं और किसी को उतनी हिम्मत भी नहीं है कि कह दे के छोड़ दीजिए, है ना। बुलाया क्यों भाई, बरसात के मौसम में तकरीर सुनो, तकरीर सुनो। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा था, बुढ़ापे की जिंदगी है, बुढ़ापे का आलम है, रब्बे हबली मिनस सालिहीन, ऐ अल्लाह मुझे औलाद देना, तो नेक औलाद देना, अपने सारे जो अंजाम दे, नेकियां अंजाम दे, अच्छा काम करने वाली औलाद हो। रब्बे हबली मिनस सालिहीन। आज जायजा लो, आज मुहासबा करो लोगों, आज कितने ऐसे मुसलमान हैं जो ये दुआएं कर रहे हैं, है ना। लड़का पैदा हो जाता है, अकीका तो कर देते हो, है ना, अकीका कर देते हो, अकीका कर देते हो, इखराज कर लेते हो, खर्च कर लेते हो, अपने रिश्तेदारों को मजबूर कर लेते हो, लेकिन लड़का की पैदाइश से पहले और लोगों और मिल्लत इस्लामिया के अफराद और मिल्लत इस्लामिया के नौजवानों, क्या तुमने अपनी जिंदगी में औलाद की पैदाइश से पहले कभी ये दुआ की जो दुआ हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की थी, रब्बे हबली मिनस सालिहीन। ऐ अल्लाह इतनी उम्र गुजर गई, ऐ अल्लाह बुढ़ापे का आलम है, ऐ अल्लाह लेकिन मैं मायूस नहीं हो, ऐ अल्लाह मैं नाउम्मीद नहीं हो, ऐ अल्लाह मुझे बच्चा देना, तो वलद सालिह देना, नेक लड़का देना, रब्बे हबली मिनस सालिहीन। ऐसे उधर से लूट करके लाया, कूट करके खाया, लूट करके लाया और कूट करके खाया, चोरी और सीना चोरी घर में आया, सीना चोरी किया, मोहल्ले में सीना तान कर चले, कौन है मेरे सामने, चोरों लुटेरों जुल्म ज़ियादती करने वाले लोगों, सीना पीटते हो, कमर कसते हो। अरे हलाल रोजी खाओ, अपने बच्चों को खिलाओ, हराम से परहेज करो, ये जिंदगी है, ये जिंदगी है मेरे भाइयों। हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये भी दुआ की थी, अपनी औलाद के हक में नोट कर लो, नोट कर लो, कल्बो दिमाग की डायरी में नोट कर लो, दुआ की थी, रब्बी जअलनी मुकीमस सलाह व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। ऐ अल्लाह मुझे भी नमाज पढ़ने वाला बना दे, रब्बी जअलनी मुकीमस सलाह व मिन ज़ुर्रियती, ऐ अल्लाह मुझे भी नमाजी बना दे, ऐ अल्लाह मेरी ज़ुर्रियत को भी नमाजी बना दे, रब्बी जअलनी मुकीमस सलाह व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। ऐ अल्लाह मेरी इस दुआ को कबूल कर लेना। और नमाजी हो, नमाज तो पढ़ते हो, लेकिन क्या अपनी नमाज के दौरान ये दुआ कर रहे हो क्या, ये दुआ करते हो क्या? और लोगों ये दुआ करनी चाहिए, जो नमाजी हैं उन्हें ये दुआ सीख लेनी चाहिए, ये दुआ रट लेनी चाहिए, ये दुआ याद कर लेनी चाहिए। वो ये दुआ करे, नमाज तो पढ़ रहे हैं ठीक है, लेकिन सुन लो दुआ जरूर करे, ए अल्लाह हमें नमाज पढ़ने वाला बना दे और हमारी ज़ुर्रियत को भी नमाज को पढ़ने वाला बना दे। ऐसे हमने सारे करते हैं ना, और रात आए सोए, नमाज से कोई मतलब नहीं, सुबह उठे चले गए, जैसे बाप वैसे बेटा, बेटा शराबी, बाप भी शराबी, बाप जुआरी, बेटा भी जुआबाज। हाय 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 हाय, मातम है मेरे भाइयों। और सुन लो, आओ
تیسری چیز اور چوتھی چیز بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں، آخری شکل دیتا ہوں، سنو۔ کامیابی ملے گی، چاہتے ہو جنت میں جانا، چاہتے ہو جہنم سے اپنے آپ کو بچانا، سنو، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، حق کا اظہار کرنا ہوگا، حق کا اعلان کرنا ہوگا، حق کو سامنے رکھنا ہوگا، حق کا اظہار کرنا ہوگا، حق اور باطل کے درمیان، غلط اور سچ کے درمیان تمیز پیدا کرنی ہوگی۔ سن لو میرے بھائیوں، سن لو میرے نوجوان ساتھیوں، اگر بیٹا غلط راستے پر ہے، باپ کو چاہیے کہ اپنے بیٹے کو منع کرے۔ اگر باپ غلط راستے پر گامزن ہے، غلط راستے پر چل رہا ہے، باپ شرابی ہے، باپ جوا باز ہے، باپ زناکار ہے، اور بیٹے کو معلوم ہے باپ مشرک ہے، مزاروں میں جاتا ہے، درگاہوں میں جاتا ہے، خانقاہوں میں جاتا ہے، اور وہاں سجدہ ریز ہوتا ہے، وہاں منتیں مانگتا ہے، اپنی منتیں مانگتا ہے، جی وہاں سرنیاں چڑھاتا ہے، وہاں چادریں چڑھاتا ہے۔ بیٹے کو باپ کے سارے کرتوت معلوم ہے۔ اور لوگوں اور جوانوں سن لو، اگر باپ تمہارا غلط کام کر رہا ہے، اسے ٹوکو، اسے منع کرو، اسے حق کی راہ پر دکھلاؤ۔ یاد ہے کہ نہیں، معلوم ہے کہ نہیں، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہے، اور لوگوں سن لو، اور آپ کا باپ آزر ہے، بت پرست ہے، آزر بت پرست ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے باپ آزر سے کیا کہا؟ حق کا اظہار ہی تو تھا، حق کا اعلان ہی تو تھا، حق کی بات ہی تو تھی میرے بھائیوں، لیکن ادب کے دائرے میں کیا، حق کا اظہار اپنے باپ سے بھی کیا تو ادب و احترام کے ساتھ کیا۔ ایسا نہیں کہ لاٹھی اٹھایا، ایسا نہیں کہ پتھر اٹھایا، ایسا نہیں کہ گالی گلوچ کیا۔ سن لو، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اپنے باپ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے کہا، اے میرے ابا جان، اے میرے ابا محترم کا لفظ کہا، یا ابت لا تعبد الشیطان، یہ بھی جملہ کہا تھا کہ اے میرے ابا جان، شیطان کی بندگی نہ کرنا۔ حضرت ابراہیم نے یہ بھی کہا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، اے میرے باپ، کیا آپ بتوں کو اپنا معبود بناتے ہیں؟ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اے میرے ابا جان، اے میرے ابا محترم، اے میرے والد محترم، میں آپ کو اور آپ کی قوم کو کھلی ہوئی گمراہی میں دیکھتا ہوں۔ آج تو بیٹا باپ سے ڈرتا ہے کہ اپنے باپ کو اگر کہیں گے شرابی باپ یا شراب پیتے ہیں، جوا کھیلتے ہیں، جتنا اونچے معیار کا کام کرو گے، سن لو اللہ تمہیں اس قدر بلند معیار کے حامل بنا دے گا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے درجات کو بلند کر دے گا۔ میں خوش ہوں حافظ ریاست صاحب فیضی کے اس عمل سے، ابھی کچھ گھنٹے قبل میں نے ان کے جاری ابھی جو جاری ہے، جو کام چل رہا ہے، جو تعمیری کام چل رہا ہے مدرسے کے شکل میں نے دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا۔ یہ بہت بڑا کام ہے میرے بھائیوں، مسجد کی تعمیر کرنا، مسجد کی تعمیر میں اپنی دولت کو، اپنے سرمایہ کو خرچ کرنا، اچھے اور معیاری کاموں میں اپنی دولت کو لگانا۔ سن لو، اللہ تبارک و تعالی تمہاری زندگی کے اندر بھی درجات عطا کرے گا، اور آخرت کے اندر بھی بلند بالا جگہ عنایت کرے گا۔ پتہ ہے
حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی. شب معراج ہے، معراج کی رات ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے. آپ کی شخصیت نظارہ کر رہی ہے کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ساتویں آسمان پر بیت المعمور سے ٹیک لگائے ہوئے ہیں، جس میں ہر روز 70,000 فرشتے داخل ہو رہے ہیں. یہ اونچا کام ہے. اپنی زندگی میں یہ چھوٹے چھوٹے کام چھوڑو یارو. یہ چھوٹے چھوٹے کام کے پیچھے کیا پڑ رہے ہو؟ اگر اللہ نے صحابہ خوشحال بنایا ہے، کہیں مسجدیں بنا دو، مدرسے میں 2-3 ایک روم کیا اپنے گھر میں کئی روم بناتے ہو، ایک مدرسے میں 2-3 روم بنا دو. ٹی وی نہیں ہے ٹی وی بنا دو، کنواں نہیں ہے کنواں بنا دو، پنکھے نہیں ہے پنکھے دے دو، بجلیوں کا انتظام کر دو. یہ سب کام ہے، یہ سب کام کرو. اللہ بہت جگہ ہو گیا. حافظ صاحب معاف فرمائیے گا ہے نا، اور آئندہ پھر بلائیے گا، بھول مت جائیے گا، ٹھیک ہے؟ چلیے دعا کیجیے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ، ماشاء اللہ. یہ تھے حافظ علاؤالدین صاحب اثری رحمہ اللہ.